अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सैमसन नामी एक इसराइली मर्द जिसे अल्लाह ताला ने एक ख़ास मकसद के लिए चुना था। एक ऐसा इंसान जो तने तन्हा हज़ारों इंसानों को कत्ल करने की ताकत रखता था। उसके पास इतनी ताकत कहाँ से आई और उसकी ताकत का राज क्या था? लेकिन एक औरत की मोहब्बत ने उसे कैसे तबाह कर दिया? आज हम इस वीडियो में बनी इसराइल के सबसे ताकतवर तरीन शख्स सैमसन के बारे में जानेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से पर्दा करने के बाद कौम बनी इसराइल में सरकशी, बदफेली और बुत परस्ती फिर से आम होने लगी। लिहाजा अल्लाह ताला ने बतौर सज़ा कौम अमालका को बनी इसराइल पे मुसल्लत कर दिया। इस कौम ने बनी इसराइल पर हमला करके इसके तमाम शहर छीन लिए और इनके लोगों को गिरफ्तार करके असीर बना लिया और तरह तरह के जुल्म ढाने लगे। ऐसे हालात में कौम बनी इसराइल में एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम सैमसन रखा गया। नाजरीन, सैमसन कबीला दानियाल अलैहिस्सलाम की नस्ल से था, जो बनी इसराइल के 12 कबीलों में से एक था। रिवायतों के मुताबिक सैमसन के पैदा होने से कबल उसकी माँ ने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी थी कि अगर उसके यहाँ लड़का हुआ तो वो उसको शराब और दूसरी बुराइयों से दूर रखेगी, और उसकी माँ ने यह भी कहा कि मैं उसके कभी बाल ना कटवाऊंगी। लिहाजा सैमसन की पैदाइश के बाद कभी उसके बाल ना कटवाए गए। सैमसन आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही बड़ा हुआ तो वो कबीले के दूसरे लड़कों की निस्बत बहुत ही ज़्यादा ताकतवर था। नाजरीन कराम, इतना ताकतवर के एक दफ़ा जंगल से गुजरते हुए उसका सामना एक खूंखार शेर से हो गया। सैमसन ने उस शेर को एक बकरी के बच्चे की तरह चीर फाड़ डाला। इस वाक़े से खुदा सैमसन को ये यकीन दिलवाना चाहता था कि वो किसी बड़े मकसद के लिए चुना गया है। सैमसन ये तो जान गया था कि ये उसकी ताकत खुदा की तरफ से है। जब सैमसन जवान हुआ तो उसको ख्वाहिश हुई कि वो कौम अमालका के शहर को देखे। लिहाजा उसने उसी वक्त अपनी बस्ती छोड़ी और कौम अमालका के शहर देखने के लिए रवाना हुआ। वहाँ उसकी मुलाकात एक टीमना नामी लड़की से हुई और वो दोनों आपस में मोहब्बत करने लगे। लेकिन अपने कबाइल के ख़ानदानी इख्तलाफात के बावजूद उन दोनों ने एक दूसरे को अपनाने का फ़ैसला कर लिया और वहीं दोनों ने शादी कर ली। लेकिन उसकी शादी के दौरान एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ। वाक़या कुछ यूँ था कि शादी में आए हुए मेहमानों से सैमसन शर्तें लगा बैठा और फिर शर्त हार गया। अब ये तय हुआ कि जब तक सैमसन अपनी शर्त को पूरा नहीं करेगा तो उसकी बीवी टीमना कौम अमालका के पास रहेगी, और शर्त ये थी कि कपड़े के 30 थान सैमसन कौम अमालका के हवाले करेगा। लिहाजा नाजरीन, सैमसन मायूस होकर शहर से बाहर निकल गया और कुछ दूर उसे बनी इसराइल का एक काफ़िला आता हुआ नज़र आया। उसने उस काफ़िले के 30 अफराद के माल व असबाब को लूट लिया और फिर वो लूटे हुए माल से अपनी शर्त को पूरा करने के लिए तमाम लूटा हुआ माल कौम अमालका के हवाले करने के लिए गया। लेकिन जब वो वहाँ पहुँचा तो उसके बाप ने उसकी शादी किसी और से कर दी। गुस्से में आकर सैमसन ने अमालका कबीले के तमाम तर खेत जला डाले और फिर उसके बदले में अमालका के लोगों ने उसकी साबका बीवी यानी टीमना और उसके वालिद को मार डाला। और इसके अलावा कौम अमालका ने बनी इसराइल की कौम पर यह दबाव डाला कि वो सैमसन को उनके हवाले कर दें, और अपनी जान बचाने के लिए उनके बुज़दिल सरदारों ने सैमसन को उनके हवाले कर दिया। लेकिन जब कौम अमालका ने सैमसन को पकड़ा तो सैमसन ने उनके काबू में आने के बजाय महज एक गधे की सर की हड्डी से उनके 1000 सिपाहियों को जान से मार डाला। सैमसन के इस कारनामे ने उसे बनी इसराइल में मकबूल बना डाला, यहाँ तक कि बनी इसराइल की तमाम अवाम ने उसे अपना सरदार ही चुन लिया। दूसरी तरफ कौम अमालका में सैमसन का खौफ इस तरह बैठ गया कि वो सैमसन के सामने आने से कतराने लगे। उनकी गुलामी में रहने वाले लोग यानी कौम बनी इसराइल अब सैमसन के बलबूते पर कौम अमालका से जंग के ख्वाब देखने लगे। लिहाजा कौम अमालका के सरदारों और अवाम की नींद उड़ गई
اور وہ سیمسن کے خلاف سازشیں کرنے لگے۔ جب طاقت کے لحاظ سے کوئی بھی چال کامیاب نہ ہو سکی تو پھر قوم عمالقہ نے اپنی قوم سے ایک دلائلہ نامی عورت کو چنا، جو نہایت ہی خوبصورت اور حسین عورت تھی۔ اسے سیمسن کی طاقت کے راز جاننے کی ذمہ داری سونپی گئی۔ بدلے میں قوم عمالقہ کے تمام سرداروں نے اسے 1100 چاندی کے سکے دینے کا وعدہ کیا۔ وہ عورت کسی طرح بہانے سے سیمسن سے ملنے میں کامیاب ہو گئی، اور سیمسن اسے دیکھتے ہی اس کے بہت زیادہ حسن کی وجہ سے اس کا دیوانہ بن بیٹھا۔ اسی طرح سیمسن اور دلائلہ ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنے لگے، اور وہ دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب ہو گئے۔ اور ایک دن موقع دیکھ کر دلائلہ نے سیمسن سے اس کی طاقت کا راز جاننا چاہا، لیکن اسے سیمسن نے اس وقت ٹال دیا۔ رفتہ رفتہ کچھ عرصے بعد دلائلہ اس سے بہت اصرار کرنے لگی، لیکن آخر کار دلائلہ نے اسے دھمکی بھی دی کہ وہ اگر اسے اس کا راز نہیں بتائے گا تو وہ اسے چھوڑ کر چلی جائے گی۔ لیکن اپنے عشق کے ہاتھوں مجبور ہو کر سیمسن نے دلائلہ کو اپنا راز بتا دیا اور کہا کہ جب سے وہ پیدا ہوا ہے اس کے بال کاٹے نہیں گئے، اور اس کی شاندار طاقت کا راز بھی انہی بالوں میں چھپا ہوا ہے۔ لہٰذا سیمسن جب ایک رات دلائلہ کی گود میں سر رکھ کر سو رہا تھا تو دلائلہ نے موقع دیکھ کر اس کے بالوں کو کاٹ دیا، اور پھر اسی رات عمالقہ کے سپاہیوں نے سیمسن پہ حملہ کر دیا، لیکن اس دفعہ وہ اپنا دفاع نہیں کر سکا۔ عمالقہ کے قبیلے نے اس کو گرفتار کر کے اس کے ساتھ بہت ہی ظلم کیا، اور اس کو قید میں ڈال کر گرم گرم سلاخوں سے اس کی آنکھیں نکال لی گئیں، اور اس کو اسی حال میں اندھیری کوٹری میں ڈال دیا گیا۔ اور اس کام کے بدلے میں دلائلہ کو خوب مال و دولت سے نوازا گیا۔ اپنی جیت حاصل کرنے کے بعد قوم عمالقہ نے ایک جشن کا اعلان کیا، جس میں تمام قبیلہ جمع ہوا۔ جس وقت تمام قبیلہ وہاں جمع تھا، ایسے میں بادشاہ کے حکم پر ان کے سب سے بڑے دشمن کو یعنی سیمسن کو زنجیروں میں جکڑ کر وہاں پر پیش کیا گیا۔ وہاں پہ قبیلے کے تمام لوگوں نے اس سے بہت برا سلوک کیا، اس پہ کوڑا کرکٹ پھینکتے رہے اور اسے ہاتھوں اور لاتوں سے مارتے رہے۔ قوم عمالقہ فتح کے نشے میں چور، عیاشیوں میں مگن تھی۔ دوسری طرف سیمسن نے اللہ تعالیٰ سے توبہ کی، اور وہ اللہ تعالیٰ سے رو رو کر گڑ گڑا کر دوبارہ طاقت ملنے کی دعائیں مانگ رہا تھا۔ لہذا اس کی توبہ سچی تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس کی توبہ کو قبول کیا اور اس کی طاقت لوٹ آئی۔ اور جب سیمسن میں پہلے کی طرح طاقت آئی تو اس نے زنجیروں میں جکڑے ہوئے جو مینار سے بندھی ہوئی تھی کھینچنا شروع کیا، اور تمام مینار ہلنے لگے۔ تھوڑی ہی دیر میں تمام تر محل زمیں بوس ہو گیا۔ قوم عمالقہ کے 3000 لوگ مارے گئے، اور سیمسن خود بھی اسی میں مارا گیا۔ سیمسن اور دلائلہ کا یہ واقعہ عہد نامہ قدیم میں دا بک آف ججز میں تفصیل سے موجود ہے، جبکہ اسلامی مورخین مطلب کمال الدین دمیری نے اپنی کتاب حیات الحیوان میں اس کتاب کا ذکر کیا ہے۔ سیمسن اہل کتاب کے لیے ایک عظیم الہام اور احترام کی کہانی ہے۔ سیمسن کو کچھ عظیم مقصدوں کے لیے پاک ٹھہرایا گیا تھا، اور خدا نے اسے ایک عظیم طاقت بھی عطا فرمائی تھی، لیکن اسے خدا کی اطاعت کرنے کا بھی حکم دیا گیا تھا۔ پر سیمسن عورتوں کے فتنے میں پڑ گیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس سے اپنی برکت کو ہٹا لیا۔ ناظرین کرام، شیطان ہماری کمزوریوں کو جانتا ہے اور پھر انہی کمزوریوں کے ذریعے سے ہم پر حملہ کرتا ہے۔ ہمیں اپنی زندگیوں کا جائزہ لینا چاہیے، اور ہماری زندگیوں میں بھی ایسی کوئی کمزوری ہے تو اس سے ہمیں فوراً توبہ کر لینی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کر دینا چاہیے۔ یہ کمزوری کسی بھی صورت میں ہو سکتی ہے، جیسا کہ پیسہ، عورت، نشہ اور تکبر، غرور۔ لہٰذا ناظرین، سیمسن کی زندگی ہمارے لیے ایک عبرت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کسی بھی دی ہوئی نعمت کو ہمیں سنبھال کے رکھنا چاہیے۔ تو ناظرین، کیسی لگی ویڈیو آپ کو کمنٹس میں بتائیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔